हेलो ब्यूटीफुल पीपल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट सुल्तान सिकंदर खान फ्रॉम सुल्तान क्वेस्ट। आज हमने एक बहुत ही प्यारा सा एक वॉकिंग का प्लान बनाया। अपने बेटे के साथ हम निकले और यहाँ पे इस नहर ने हमें वेलकम किया ताज़ा हवा के साथ और बहुत ही खूबसूरत फूलों और दरख्तों के साथ। जैसे ही यहाँ से हम गुज़रे तो ये फूल मुझे इतने खूबसूरत लगे कि मैंने इनको कैप्चर करना ज़रूरी समझा और इनकी खुशबू जो थी वो बहुत आला थी। आगे जाते हुए ये मोटरवे का क्रॉस हुआ तो वो भी अपना ही एक मंज़र पेश कर रही थी। फूलों की खुशबू इतनी ज़्यादा थी और बहुत ही लुत्फ़ अंदोज़ थी और दरख्त ऐसे जैसे परिंदों के गीतों पे रक्स कर रहे हों। यहाँ से हमने जब अपने इस विलेज को, इस छोटे से सिटी को देखा तो बहुत ही प्यारा सा मंज़र जो था वो हमारा मुंतज़र था। फिर फार्म की इस एक पगडंडी की तरफ जाते हुए गुज़रते हुए हम अपनी मंजिल की तरफ रवाना हुए और शहर को वापसी से दोबारा देखा। इन ज़मीनों से होते हुए कुछ दुश्वार गुज़ार रास्ते थे, पर मंजिल हमारी जो थी वो एक सरप्राइज़ था। जाते हुए बहुत ही खूबसूरत मनाजिर जो हमारे मंतज़र थे। सिटी को बार बार देखते हुए ऐसा लगता था जैसे एक पेंटिंग हो और अल्लाह ने शाहकारी से इसे बनाया हो। यहाँ से जाते हुए हम इस छोटे से जंगलात से गुज़रे जहाँ पे हमें कुछ हिरन भी नज़र आए, पर वो बहुत दूर थे। बदकिस्मती से हमने उनको कैमरे की आंख से महफूज ना कर सके, मगर वो बहुत खूबसूरत से और बहुत दूर थे। हमने ट्राई की मगर हम उनको ना देख सके। यहाँ से कुछ हमें बर्निंग मिली जो किसी वजह से आग लगाई गई थी। बहुत अफसोस हुआ ये देख के, और ये नुकसान जो था ये बहुत अफसोस हुआ। इसलिए हम कहते हैं हमेशा इन चीज़ों से इज्तनाब करें कि ऐसा नुकसान हो। यहाँ से जाते हुए ये एक बहुत ही प्यारा सा एक छोटी सी झील थी जो हमारी मुंतज़र थी। जैसे हमने यहाँ से देखा तो ऐसे लगा जैसे एक बहुत खूबसूरत मुसव्विर ने इसको अपने हाथों से कलम से इसे एक पेंटिंग में महफूज किया हो। ये एक छोटा सा, कहने को तो एक छोटी सी झील थी, मगर इसमें बहुत खूबसूरती थी। और इसके साथ जो एक ऐसा लगता था किसी वक्त में एक झरना था जो यहाँ पे अब एक झील रह गया। जब पानी आता है बारिश वगैरह का तो यहाँ पे ये रुकता है। और फिर हमने डिसाइड किया कि हम यहाँ पे पिकनिक करते हैं। तो मैं और मेरे बेटे ने यहाँ पे पिकनिक की, खाना वगैरह खाया और फिर हम इस नज़ारे से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए बैठ गए। इसके बाद हमने प्लान किया कि हम लेक डिस्ट्रिक्ट की तरफ ट्रैवल करते हैं। तो वहाँ से हमने इस नज़ारे को महफूज करने के बाद हम लेक डिस्ट्रिक्ट की तरफ रवाना हुए।
یہ سارا ایریا کور کرنے کے بعد ہم وہاں لیک پہ پہنچے، جو ایسے لگتا تھا جیسے ہماری منتظر تھی اور ہمیں ویلکم کیا جا رہا تھا۔ پرندوں کی آوازیں، ہوا کی لہریں اور اس خوبصورت سی لیک کا نظارہ ایک امیزنگ سا، ایک بہت ہی خوبصورت سا منظر پیش کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ایسے لگتا تھا کسی شاہکار نے دوبارہ سے ایک بہترین طریقے سے اس کو پینٹ کیا ہو، جیسے ادھر ہمیں نظر آیا اس سے کہیں بڑھ کر یہاں پہ یہ نظارہ دیکھنے کو تھا۔ تو ہم نے اس کو محفوظ کرنا چاہا کہ اپنے کیمرے کی آنکھ میں اس کو محفوظ کیا جائے اور اپنے تمام دوستوں تک پہنچایا جائے۔ جتنا وقت ہم نے ادھر گزارا وہ ایسا لگا جیسے کوئی وقت تھم گیا ہو، اور بہت کم لگا وہ وقت، اور اتنا پیارا تھا کہ اس کا اندازہ لگانا میرے لیے مشکل تھا، اور میرا دل وہاں پہ ایسے لگتا تھا جیسے رک گیا ہو اور واپس جانے کا نام نہ لے رہا تھا۔ یہ میں نے ڈیفرنٹ اینگل سے پھر اس نظارے کو دیکھا اور محفوظ کیا، اور بہت ہی خوبصورت سا ایک نظارہ تھا جو دماغ کو ایک نئی انرجی دے رہا تھا، ایک نئی اوپننگ دے رہا تھا، اور ہر وقت ہم اللہ پاک کا شکر ادا کر رہے تھے کہ انہوں نے کتنی خوبصورت دنیا، کتنی خوبصورت زندگی ہمیں عطا کی۔ اگر یہ کائنات اتنی خوبصورت ہے اللہ کی، تو ان کی جو جنت ہے، وہ وعدہ انہوں نے جو کیا ہے وہ کتنا خوبصورت ہوگا۔ ہر طرف سے اللہ کے نظارے، اللہ کا شاہکار نظر آتا تھا۔ وہاں پہ ایک مجھے پھول پڑا نظر آیا جو گلاب کا تھا، کیونکہ وہاں پہ گلاب لگے ہوئے نہیں تھے، تو ایسا لگا کسی محبت بھرے پیغام کی ایک نشانی تھی جو ادھر لوگ چھوڑ کر گئے تھے۔ میں نے بھی ادھر ہی اس کو رکھ دیا۔ اسی کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ، خدا حافظ۔